मोटी औरत रोज़ाना 3 ग़िज़ाएँ खाएँ। खुश्क मेवाजात, अजवाइन और लीमू रोज़ाना खाएँ तो 1 हफ्ते में दुबली हो सकती है। रात को आसमान की तरफ देखने से भी दिमाग को ताकत मिलती है। गर्म पानी से नहाने से दिमाग की रगें मजबूत होती हैं। लस्सी और चाय इकट्ठे पीने से बुखार हो जाता है। जिस औरतों की बेटियां ज़्यादा हों वो खुशनसीब होती हैं। जिसकी बिनाई कमज़ोर हो रही है वो शख्स आम खाए। घर से निकलते वक्त जेब में इलायची रखने से सांस की बीमारी नहीं होती। फूल मखाने खाने से रंग निखरता है। जो लोग किसी हसद से करते हैं इनके घर में परेशानियां ज़्यादा होती हैं। जब घर में रिज़्क़ की तंगी महसूस होने लगे तो अपनी बेटियों और बहनों को घर में मोहब्बत से दावत पर बुला लो। दही के साथ नाश्ता करने से रंग गोरा हो जाता है। नमक शहद में मिलाकर चाटने से खांसी ख़त्म हो जाती है। खरबूजे के बीज खाने से रीढ़ की हड्डी टेढ़ी नहीं होती। कच्चा लहसुन खाने से दिल मजबूत होता है। अदरक का रस चाटने से ताकत बढ़ती है। लीमू का छिलका खाने से हाजमा दुरुस्त रहता है। कच्चे प्याज खाने से माहवारी साफ आती है। कद्दू खाने से चेहरे की रंगत निखर जाती है। खजूर और दही एक साथ खाने से छाती साफ होती है, बलगम नहीं आता, गला साफ रहता है। क्या आप जानते हैं खारे पानी की निस्बत ज़्यादातर लोग ताज़ा पानी में डूब जाते हैं। दुनिया की 10% आबादी बाएं हाथ से खाती है। सेहतमंद मसूड़े करने हों तो माल्टा खाएं, इससे डबल तवानाई मिलती है। अगर सीने में जलन महसूस हो तो केला खाएं। रात को वज़ू करके सोने से बरकत होती है। ज़्यादा पानी पीने वाला बंदा हमेशा ताकतवर रहता है। अगर लूज़ मोशन हो तो केले पर ज़ीरा लगाकर खाओ। अगर पेट का दर्द हो तो पुदीने के पत्ते चबा लो। मुँह रोज़ाना 1 या 2 पत्ते चबाने पर से झुर्रियाँ नहीं आती। अगर रिज़्क तंग हो जाए तो ये 3 काम शुरू कर दें। सुबह उठते ही 3 सजदे शुक्राने के अदा करें। गुस्ल करने के बाद या रज़ाक़ू पढ़ें। रात को सोने से पहले वज़ू हो के सोएं और इस्तिग़फ़ार की तस्बीह हर नमाज के बाद पढ़ें। मुश्किल वक्त का बड़ा फ़ायदा ये होता है कि लोग फालतू ज़िंदगी से निकल जाते हैं। उबले हुए आलू में काला नमक छिड़क कर खाने से ताकत मिलती है। अदरक का छोटा सा टुकड़ा चबा लेने से जिस्म का दर्द दूर हो जाता है। दही में कलवंजी के चंद दाने डालकर सुबह उठते ही खाने से मर्दाना ताकत में इजाफा होता है। खाने के बाद खट्टी डिकारें मैदे पर बोझ, गैस, हाजमा ख़राब हो तो मुख्तसर सा टोटका आजमाएं। खाने के बाद 1 चुटकी पिसी हुई लौंग फाँक लें। चंद दिनों में मैदा बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को मसाइब से निजात मिल जाती है। सर में कंघी करने से सर की जिल्द में खून की रवानगी की रफ्तार तेज़ हो जाती है। हमेशा फिट रहने के चंद असूल: दोपहर का खाना आम लोगों के जैसा खाओ। रात को गरीबों के जैसा खाओ। नाश्ता हमेशा बादशाहों के जैसा करो। बुढ़ापे के आसार नज़र आने लगें तो मछली खाओ। नाखून पर हल्दी लगा लो, नाखून बढ़ेंगे नहीं। सर पर मूली का रस लगाइए, बाल सफ़ेद नहीं होंगे। चंबेली का तेल लगाओ, कभी सर में खुश्की नहीं होगी। अंगूर खा लिया करो, काली खांसी फ़ौरन रुक जाएगी। कलंजी खाने से बिच्छू का जहर नहीं चढ़ता। बत्तख का सूप पीने से गले में खराश नहीं आती। पीपल का पत्ता मसलने से सांप का जहर ख़त्म हो जाता है। अंडे की सफ़ेदी सर पर लगाने से बाल नहीं गिरते। चने की दाल में सौंफ मिलाकर खाओ,
ہمیشہ جوان رہو گے۔ اگر آپ کو زیادہ پسینہ آتا ہے اور سینے میں بلغم ہو تو فوراً پالک کے ساتھ کلونجی کھا لیا کرو۔ سمندری نمک چاٹنے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ سمندری جھاگ کو سونگھنے سے زکام ختم ہو جاتا ہے۔ ہری مرچ مسالے زیادہ کھانے والے کو الرجی ہوتی ہے۔ جو زیادہ دیر تک دھوپ میں بیٹھتا ہے اس کی جلد نرم رہتی ہے۔ جو میٹھا زیادہ کھاتا ہے اس کی چربی جلدی بڑھتی ہے۔ جو آلو زیادہ کھائے اس کا وزن بھی زیادہ ہوتا ہے۔ ادرک کھانے والا بندہ کبھی بیماری کا منہ نہیں دیکھتا۔ ادرک کھانے سے بدن تر و تازہ اور سرخ رہتا ہے۔ سرخ شلجم کھانے والے میں خون کی کمی نہیں ہوتی۔ گنے کا رس پینے والے کا گلا خراب نہیں ہوتا۔ نمکین پانی پینے والے کا پیٹ خراب نہیں ہوتا۔ ماہواری کے دوران اگر درد محسوس ہوتا ہے تو پانی میں تل ابال کر اس پانی کو پینے سے درد میں کمی آ جاتی ہے۔ سونے سے پہلے کتاب پڑھنے سے آنکھیں تھک جاتی ہیں اور بہت جلد آرام سے نیند آ جاتی ہے۔ روٹی نرم اور پھلی ہوئی کھانے سے کمر کی چربی اور پیٹ کی چربی نہیں بڑھتی۔ سونے سے پہلے کسی اچھے پل کو یاد کر لینے سے برے خواب نہیں آتے۔ صبح کے بعد فجر تک سونے سے رزق میں تنگی آتی ہے۔ رات کے وقت عبادت کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ شکرکندی کا استعمال کرنے سے سر کے بال کالے ہو جاتے ہیں۔ جس کا ماتھا بڑا ہو اس کی قسمت بھی بڑی ہوتی ہے۔ سوتے ہوئے جو خراٹے لے اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ جو روٹی کے درمیان پانی پیے وہ کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ ماہواری کے دوران اور اینٹھن کی وجہ ماہواری کے دوران عورت کے رحم کے پٹھے سکڑتے اور پھیلتے ہیں تاکہ رحم کی اندرونی دیواروں کو تبدیل کیا جا سکے، جو کہ ہر مہینے کی ماہواری کا بنیادی مقصد ہے۔ یہاں تک کہ کچھ خواتین میں متلی، الٹی، سر درد اور چکر بھی آتے ہیں۔ اس حوالے سے ماہر امراض نسواں یقین سے اس درد اور اینٹھن کی وجوہات کے بارے میں نہیں بتا سکتے، تاہم ان کے مطابق ان سے کچھ وجوہات اس کا سبب ہو سکتی ہیں۔ بہت زیادہ خون کا ماہواری کے دوران ضائع ہونا، پہلی بار ماہواری کا آنا، یا پھر لڑکی کا 20 سال سے کم عمر کا ہونا، یا پھر کچھ خواتین کا پروسٹاگلینڈن سے حساس ہونا جو کہ ماہواری کے دوران خارج ہوتا ہے کو شدید درد ہو سکتا ہے۔ گھر میں ماہواری کے درد کو دور کرنے کے طریقے۔ ہر مہینے خواتین کو ماہواری کا آنا تو ہوتا ہی ہے اور ہر مہینے اس تکلیف کے سبب ڈاکٹر کے پاس جانے سے اکثر خواتین اجتناب برتتی ہیں اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ گھر میں ہی اس تکلیف کا علاج کریں۔ اس حوالے سے مجرب نسخوں کے بارے میں آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ ٹکور کرنا۔ درد کی صورت میں کمر اور پیٹ کو کسی بھی گرم کپڑے یا پانی سے ٹکور کرنے پر درد میں بہت افاقہ ہوتا ہے۔ جدید تحقیق کے مطابق 18 سے 30 سال کی عمر 147 خواتین پر ریسرچ کی گئی، جس کے تحت ان خواتین نے مینسس کے سبب ہونے والے درد میں کمر اور پیٹ کے نچلے حصوں پر 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹکور کیا، جس سے ان کو فائدہ ہوا جتنا بروفن کی گولی کھانے سے ہوتا ہے۔ تیل سے مساج کریں۔ ماہواری کے دوران درد کی صورت میں 20 منٹ تک تیل کا مساج کرنے سے بھی درد کو بہت آرام ملتا ہے۔ ایک ریسرچ کے مطابق 48 خواتین جو کہ ان دنوں شدید درد کا شکار تھیں، ان کو روکنے بادام فراہم کیا گیا جس سے انہوں نے مساج کیا اور ان کو نہ صرف درد میں افاقہ ہوا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان خواتین کو ایک طویل وقت تک اس درد سے نجات بھی مل گئی۔ کچھ جڑی بوٹیوں کو اپنی غذا میں شامل کریں۔ ماہواری کے دنوں میں کچھ گھریلو باورچی خانے میں موجود اشیاء کو ایک خاص انداز میں استعمال کرنا بہت مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ سونف کی 30 ملی گرام مقدار ان خاص دنوں میں شروع کے 3 دنوں میں 3-4 بار استعمال کریں۔ ماہرین کے مطابق 15 سے 24 سال کی خواتین کو اس کا استعمال کروایا گیا تو ان کو اس سے کافی افاقہ ہوا۔
840 ग्राम दालचीनी को पीस कर कैप्सूल में हम वज़न भर लें और इन दिनों के शुरू के 3 दिनों में दिन में 3 टाइम इन कैप्सूल को खाएं। ये भी दर्द कम करने में बहुत मुफीद होते हैं। अदरक के एक छोटे टुकड़े को कश करके उबलते हुए पानी में डाल दें और इसको कुछ देर तक पड़ा रहने दें। इसके बाद इसको छान कर पी लें। इससे फौरी तौर पर दर्द में आराम मिलता है। माहवारी के दिनों में कुछ ग़िज़ाओं से परहेज़ करना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि इनका इस्तेमाल दर्द में इजाफे का सबब बन सकता है। ज़्यादा चिकनाई वाली ग़िज़ाएँ, सोडे वाले मशरूबात, कैफ़ीन वाले मशरूबात, बहुत नमकीन खाने, ये तमाम चीज़ें इस्तेमाल करने से दर्द में इजाफ़ा हो सकता है। इस वजह से इन अशिया के इस्तेमाल से इन दिनों में परहेज़ करना मुफीद साबित हो सकता है। दर्द कुश अद्वियात का इस्तेमाल। अगर दर्द की शिद्दत में कमी वाक़ई ना हो तो इस सूरत में दर्द कुश अद्वियात जो कि एंटी इन्फ्लेमेटरी हों, इनका इस्तेमाल दर्द को कम करने में बहुत मुफीद साबित हो सकता है। ये जिसमें प्रोस्टाग्लैंडिन नामी हार्मोन की मिकदार में कमी का सबब बनते हैं, जिसकी वजह से आपको माहवारी के दर्द में आराम मिलता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।